अस्सलाम वालेकुम। आज जुमतुल मुबारक 13 अगस्त 2021 बमुताबिक 4 मुहर्रम अल हराम 1443 हिजरी। मकामी अखबारात से ली गई सुर्खियों के साथ हम आपकी खिदमत में हाजिर पेश खिदमत हैं। आज की सुर्खियों का आगाज़ इस सुर्खी से करते हैं। जम्मू व कश्मीर में कोरोना वायरस का फैलाव जारी। जुमा रात को 176 टेस्ट मुस्बत, 2 लुकमे अजल। 3 अद्वियात की 52 ममालिक में होगी आजमाइश, आलमी इदारे सेहत का ऐलान। इस सुर्खी को रोज़नामा तामील इरशाद ने अपने पहले सफ़े पर शाया किया है। एक और सुर्खी रोज़नामा तामील इरशाद की 75वें यौम आज़ादी के पेश नज़र सख्त सिक्योरिटी इंतज़ामात, फ़िज़ाई निगरानी के लिए ड्रोन्स का इस्तेमाल। शहर श्रीनगर में कई मकामात पर नाके, लाल चौक में सिक्योरिटी ड्रिल, खुसूसी चेक पॉइंट्स भी कायम। BSF कॉन्वाय पर हमले के बाद मीर बाजार कुलगाम में मुसल्लह तसादुम आराई, 2 फोर्सेस एहलकार और 2 शहरी जख्मी, ऑपरेशन जारी। राजौरी में भाजपा लीडर के घर में पुरअसरार धमाका, कमसिन अजहां BJP लीडर समेत 7 जख्मी। करना में असला व गोला बारूद बरामद करने का दावा। इन सुर्खियों को रोज़नामा तामील इरशाद ने अपने पहले सफ़े की जीनत बनाया है। रोज़नामा तामील इरशाद की अहम सुर्खी है, दुनिया भर की तरह जम्मू व कश्मीर में भी नौजवानों का आलमी दिन मनाया गया। जम्मू व कश्मीर के नौजवान बेरोज़गारी, ज़हनी तनाव के शिकार, हुक्काम से तवज्जो देने की अपील। जम्मू कश्मीर हैंडीकेप्ड एसोसिएशन की जानिब से अपनी नौयत की पहली पहल 40 नाबीना अफराद में ब्रेल कुरान तकसीम, आगे भी ऐसे जारी रहेंगे। सदर मरकज़ी स्कीम के तहत बच्चों के लिए स्कॉलरशिप तालीम जारी रखने के हवाले से मौसर कदम। जम्मू व कश्मीर के बेशतर बच्चे 2 साल से महरूम, हुकाम से तवज्जो देने का मुतालबा। चन्नबल पट्टन में पानी की शदीद किल्लत को लेकर मर्दो जन ने सड़कों पर आकर महकमे जल शक्ति खिलाफ जोरदार एहतजाज किया। मामूसा पट्टन की राबता सड़क की हालत नागुफ्ता बह, लोगों को मुश्किलात, हुकाम से फौरी ठोस इकदाम उठाने का मुतालबा। उर्दू रोज़नामा श्रीनगर न्यूज़ की सुर्खी है, मरकज़ी वक्फ काउंसिल के ज़िम्मेदारों की अहम मीटिंग नई दिल्ली में मुनक्किद। वक्फ मुस्लिम कौम की अमानत, किसी को खयानत की इजाज़त नहीं दी जाएगी। दरख्शा इंद्राबी। मुहर्रम हराम के सिलसिले में अवाम को बुनियादी सहूलियात मैसर रखी जाएँ। PDP जोन जड़ीबल श्रीनगर के सदर मंजूर अहमद मुत्तू का इंतज़ामिया से मुतालबा। नवीन चौधरी का दौरे बारामूला, तरक्याती मंजरनामे का जायज़ा लिया। प्रिंसिपल सेक्रेटरी ने DDC मेंबरान के साथ एक इस्तफसारी मीटिंग की। श्रीनगर जम्मू शाहरा पर ट्रैफिक हादसा, नौजवान हलाक, साथी जख्मी। गांदरबल में नाले सिंध में नहाने के दौरान कमसिन लड़का गर्क आब। रोज़नामा निदाए मशरिक की सुर्खी है, भारत में कोरोना के मुस्बत मामलात में फिर इजाफा, मुतासरीन की तादाद 3 करोड़ 20 लाख से मुतजाविज। हुकूमत का अपोजिशन अरकान के खिलाफ कार्रवाई का मुतालबा। किसानों के मसाइल, अपोजिशन का पार्लियामेंट से विजय चौक तक मार्च। उर्दू रोज़नामा आफ्ताब की सुर्खी है, मिशन यूथ ने पूरे मरकजी इलाके में यूथ क्लबों की तश्कील मुकम्मल कर ली। आर्जी मुलाजमिन की तनख्वाहें वागुज़ार न करना इंतहाई तशवीशनाक, नेशनल कॉन्फ्रेंस। अनंतनाग और बारामूला में 4 मुंशियात फरोश गिरफ्तार, भारी मिकदार में ममनुआ मादा बरामद। रोज़नामा आफ्ताब की एक और सुर्खी, अच्छन सदपुरा से उठने वाली अफूनत और बदबू, बल्दियाती इदारों की जानिब से कूड़ा करकट को ठिकाने न लगाने पर अदालत आलिया बरहम, जुर्माना अदा करने की हिदायत। कश्मीरियों की मेहमान नवाजी से वादी सयाहों के लिए महफूज तरीन जगह, लोगों ने तशद्दुद को खैर बात कहकर मुस्तकबिल संवारने को तरजीह दी। GOC 15 कॉर्पस। पंचायती राज इदारों के नुमाइंदों और सेल्फ हेल्प ग्रुप्स के मेंबरान का टेली कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए वज़ीर आज़म से तबादले ख्याल। रोज़नामा आफ्ताब ने इस सुर्खी को अपने सफ़े पर शाया किया है। ठाक ٲسِتھ تہِ निजी स्कूल दाखिल फीस हेवान, फीस फिक्सेशन कमेटी हुंद लक्ष बुध रुपये वापस करने हुक्म। इस सुर्खी को रोज़नामा संगरमाल ने अपने सफ़े पर जगह दी है। कोविड मुतासरीन हुंद जू बचाने बापत 3 दवाहन हंज आजमाइश करें WHO। एक और सुर्खी कश्मीरी रोज़नामा संगरमाल की DDC चेयरपर्सनन तकरीब मुनक़द करनिक, तिरंगा खालनुक तो कौमी तरान गेवनुक हिदायत। मौसम शिश श्रीनगर तचर 34 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड। अंग्रेजी रोज़नामा कश्मीर इमेजेस की सुर्खी है, प्रूफ ऐप लॉन्च्ड फॉर ब्रिंगिंग ट्रांसपेरेंसी इन गवर्नेंस सिस्टम।
No bills to be entertained by Treasury unless photographs of projects uploaded. LG. CRPF man, 2 civilians injured during encounter in Kulgam. Police tests drones for aerial surveillance in Srinagar. Policeman killed by colleague at DPL Kotwa. انگریزی روزنامہ کشمیر ایج کی سرخی ہے 9 آفیسرز شفٹڈ ان مائنر ایڈمن ریشفل. ساجد یحییٰ نقاش پوسٹڈ RTO کشمیر. اور سرخی کشمیر ایج کی فالس نیریٹیوز مسکنسپشنز اباؤٹ ججز نیڈ ٹو بی ریفیوٹڈ. چیف جسٹس آف انڈیا. انگریزی روزنامہ کشمیر آبزرور کی سرخی ہے ملٹنٹس ایمبش BSF کانوائے جموں ہائی وے کلوزڈ. ملٹنٹس ٹریپڈ نیئر کازیگنڈ 2 civilians, 2 security personnel injured. اور سرخی کشمیر آبزرور کی US prefers India, finds Pak useful only to clear Afghan mess. Imran. Searches frisking intensified in Kashmir ahead of August 15. High security prison to come up in J&K. Revenue Department transfers 204 canal land to prison department. اب ایک نظر عالمی سرخیوں پر. طالبان اگلے 90 روز میں کابل پر قبضہ کر سکتے ہیں. امریکی اہلکار. افغان فوجیوں کا حوصلہ بڑھانے کے لیے صدر اشرف غنی کا دورہ مزار شریف. انڈونیشین فوج میں شمولیت کے لیے خواتین کے کنوارے پن ٹیسٹ کا کام ختم. ترک صدر افغانستان میں امن کے لیے طالبان سے ملاقات کے خواہاں. لیڈی ڈیانا اور چارلس کی شادی کے کیک کی نیلامی. افغان طالبان نے آرمی کور ہیڈ کوارٹرز میں 2 ایئرپورٹس پر قبضہ کر لیا. نیو یارک کی پہلی خاتون گورنر عہدہ سنبھالنے کے لیے تیار. امریکہ میں افغانستان کی صورتحال پر مایوسی بڑھنے لگی. کابل حکومت کو ذمہ داری لینے پر زور. الجزائر میں جنگلاتی آگ سے اموات کی تعداد 65 ہو گئی. طالبان اشرف غنی اور افغان حکومت کو امریکی کٹ پتلی سمجھتے ہیں. عمران خان. روس میں سیاحوں کو لے جانے والے ہیلی کاپٹر کو حادثہ، 7 افراد لاپتہ. کینیڈین تاجر کو جاسوسی پر 11 سال کی سزا. چین میں جاسوسی کے بعد انہیں 2018 میں کیا گیا تھا گرفتار. افغانستان میں طالبان کی بڑھتی پیش قدمی سے اشرف غنی کی حکومت پریشان. قندوز میں فوجی ہیڈ کوارٹر پر قبضہ. طالبان کو حکومت کا حصہ بننے کی تازہ پیشکش. طالبان کے حملے جنگی جرائم ہیں. عبداللہ. غزنی شہر پر قبضہ کرنے کے بعد طالبان افغان دارالحکومت کے قریب پہنچ گئے. پوری دنیا میں کورونا کی وجہ سے 43.24 لاکھ سے زائد افراد ہلاک. طالبان کی کارروائی میں تیزی کے بعد افغان حکومت کی شراکت اقتدار کی پیشکش. چین قومی سلامتی کے لیے نقصان دہ نغموں پر پابندی کا فیصلہ. سعودی عرب میں 1 ستمبر سے پابندی کے خاتمے کا اعلان. اب ایک نظر کھیلوں اور کھیلوں کے کھلاڑیوں کی سرخیوں پر. شکیب اور اسٹیفنی ICC پلیئر آف دی منتھ ایوارڈ کے لیے منتخب. سری لنکا خلاف ون ڈے سیریز ڈی کاک، ملر اور ایک کھلاڑی شامل نہیں. ویسٹ انڈیز سے ٹیسٹ سیریز کے لیے پاکستان کے 19 رکنی اسکواڈ کا اعلان. ٹیسٹ ٹاپ 10 سے پاکستان ٹیم کی دوریاں برقرار. آصف علی کا CPL میں معاہدہ ہو گیا. بھارت انگلینڈ دوسرا ٹیسٹ، ایشانت شرما کو ملی ٹیم میں جگہ. سٹیورٹ براڈ پنڈلی کی چوٹ کی وجہ سے ٹیسٹ سیریز سے باہر. ورلڈ باکسنگ کونسل کا انڈین کمیٹی کے قیام کا اعلان. دوسرے درجے کی ٹیموں سے میچز پر انضمام نالاں. وائٹ بال سیریز بابر نے ریزرو ڈے رکھنے کی تجویز پیش کر دی. چیلسی نے پینلٹی کی مدد سے یونیفائڈ سپر کپ جیتا. پلوامہ کے دوگام علاقے میں کرکٹ ٹورنامنٹ کا فائنل آج. بارامولہ میں کرکٹ کھیلنے کے دوران کھلاڑی ازجاں. جموں کشمیر اور لداخ میں آزادی کا امرت مہوتسو NYK's فٹ انڈیا فریڈم رن 2 کا انعقاد کرے گا. اگلی بار تمغے کا رنگ تبدیل کرنا چاہیں گے وویک ساگر. چین کی کم عمر ترین گولڈ میڈلسٹ کے آبائی گاؤں میں مداحوں کا رش لگ گیا. لیونل میسی نے پھر چیمپئنز لیگ جیتنے کا خواب سجا لیا. آنے والے ایونٹس میں بہترین کارکردگی دکھاؤں گا ارشد ندیم. اس کے ساتھ ہی مقامی اخبارات سے لیگی آج کی سرخیاں اختتام کو پہنچتی ہے. ایڈیٹر خان محسن کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت. آپ خوش رہیے، خوشحال رہیے. ہماری چینل کو سبسکرائب کریں، ہمارے ویڈیوز کو دوسروں